जी रहमान साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मैं खैरियत से रहमतुल्लाह हैं अहमद आप? शाह। ठीक हैं? आपकी दुआ की बरकत है। अल्लाह आपको इज्जत दे। कहाँ से कॉल किया आपने? मैं भूल गया आप कहाँ रहते हैं। कर्नाटक में जी रहते हैं पिछले ना? हफ्ता भी आपसे वालिदैन पिछले बार भी आपके वालिदैन के बारे में मुकालिमा हुआ था आपसे। हम्म। रहमत शाह रहमतुल्लाह हिंदुस्तान से। रहमतुल्लाह। रहमतुल्लाह हिंदुस्तान। अल्लाह आपको जी जी इज्जत दे, सलामती दे। कहाँ से हैं आप? कर्नाटक से हैं? हिंदुस्तान हिंदुस्तान हिंदुस्तान। तमिलनाडु। हाँ, तमिलनाडु से। जी जी, हुक्म करें तमिलनाडु। रहमतुल्लाह भाई। जी वो आपने तो अभी हमारा ईमान को और भी ताज़ा कर दिया था अभी थोड़ी देर पहले, अल्लाह आपको इसके इज्जत दे। पहले कॉलर में। जी, अल्लाह आपको आमीन सलामती दे। आमीन। जी वो ख़त्मल्लाहु अला क़ुलूबिहिम व अला समइहिम व अला अबसारिहिम ग़िशावा। जी जी, जी सही फरमाया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वो अभी तो यहाँ सब जानते हैं, अल्लाह ने जब उनको उनके सीनों पे, उनके कानों पे, उनके समात पे, उनके बसीरत में मोहर लगाने के बाद इन लोगों को हजार भी कलाम किया जाए, हम्म। हसन अल्लाह यारी साहब, ये शाने बनकर दीवाने बनते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह आपको सलामती ये दे। शाने बनकर दीवाने बनते हैं। देखिए अभी आपने जो कुनियत जो उम्मे कुलसुम से कहा था, हम्म। ज़ैनब से, सलाम अल्लाह। जी रोशन हुआ चिराग घर से रसूल के, हम्म। जलता रहेगा साए में हसनैन करीमैन के। माशाल्लाह, अल्लाह आपको जब सलामती। इन लोगों को ये पता नहीं चलता, हम्म। जी इनसे बाकी बात करना भी हमें ठीक नहीं लगता है। हम्म। हजरत साद बिन उबादा रजी अल्लाह ताला, उनके बारे में बहुत सारे हदीस हैं। हजरत उमर के हाथ से, अबू बकर के हाथ से, उमर के हाथ से उनकी बैत नहीं हुई। जी जी, ये सही। जानते हुए भी आपके पास आते हैं, दलाइल लेते हैं। अभी आपके सामने एक मौलवी आए थे, 1.5 घंटे की बात किए थे, फिर वो दूसरी बात को दोहराते हैं क्या हजरत सही। अली ने उनके बेटों का नाम रखा है। जी रखा है तो बात वो तो अलग है। हम्म। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का खुशखबरी एक बांदी ने सुना, अबू लहब ने उस बांदी को आजाद कर दिया। हम्म। सही। जो उसी तरह से यह है, अगर रख भी लिया है तो उससे क्या फर्क पड़ता है। यहाँ पर साबित हो, तैमम के बारे में जब आप छेड़े तो वो तैमम हम्म। की बात पर नहीं गया, कुरान से हम्म। साबित कराओ तो वो भूल गए बोलता है। अगर ये खलीफा भूल गया तैमूर नहीं तो आता। उसकी खिलाफत कहाँ से चलेगी हसन अल्लाह हाँ यारी साहब। बिल्कुल, बिल्कुल कितने बिल्कुल। देखिए कितना अजीब इंसान, कितना अजीब मौलवी होगा हाँ। वो भूल गए, खलीफा भूल गया बोले तो लोगों, जब उसकी नमाज खिलाफत नहीं पढ़ो। बेकार है नहीं। बिल्कुल, नमाज नहीं पढ़ो। उसकी खिलाफत बेकार हो गई। जो वहीज़ क़ाल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ि खलीफा, वो तो सबको खलीफा बना के ही पैदा किया है। यहाँ पर हुकूमत की बात, खिलाफत अलग है। हजरत आदम को बनाया वो बात अलग है। वो खलकत की बात हम्म। पर हजरत उमर को जमा दिया। हम्म। सही। अल्लाह आपको इज्जत दे। अमीन आमीन। हमसे कुछ सवाल है रहमत भाई? जी साहब, साद बिन उबादा को किसने, किस वजह से वो कहा ना अल्लाह ने मार दिया, जिन जिन ने ने मार मार दिया। दिया। तारीख में वो वाहिद शख्स है जी बेचारे, यहाँ जिन कहा, जिन ने उसको कत्ल किया है। जी जी इसे मसला नहीं मिला तो ये अल्लाह ने मार दिया, जिन को ले लिया। हाँ बिल्कुल। इसके अल्लाह बारे आपको जज़ाए खैर। में कुछ हदीसें आपसे दलाइल आपके जबान से सुनना चाहता हूँ। साद इब्न उबादा यही है मेरे भाई, मेरे अजीज के। उन लोगों ने उसको मार दिया। वो मैंने पिछले अर्ज किया था ना 1-2 हफ्ते पहले, क्या जी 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 देखें कि उसकी कत्ल किस तरह हुई है। मैं आपको दिखा देता हूं। आ, उसकी काफी तफसील है। आ, जी मैं आपकी खिदमत पे अर्ज करूं कि उसके कत्ल किस तरह किया कर लिया लोगों ने।
یہ کتاب ہے انصاب الاشراف، دیکھیں انصاب الاشراف جلد نمبر 1 چھاپ دار المعارف بمصر، یہاں پہ صفحہ نمبر 250 میں ملاحظہ فرمائیے، صفحہ نمبر 250 میں یہاں پہ روایت کرتے ہیں کہ سعد ابن عبادہ، اچھا ایک منٹ میں اس کو یہاں پر کہ اس نے امتنع من بیعت ابو بکر، اس نے ابو بکر کے بیعت کرنے سے انکار کر دیا، فوجہ الیہ رجلا لیاخذ علیہ البیع وهو بحوران من ارض شام، ابو بکر عمر نے کسی کو بھیج دیا کہ بھائی جا کے اس سے بیعت لے لو، اور وہ شام چلا گیا تھا، تو وہ شخص آیا فاباها، اس نے کہا کہ میں بیعت نہیں کروں گا، فرماه فقتله، پھر اس نے تیر سے مارا، اس کو قتل کیا، وفيه يروى هذا الشعر الذي ينتحله الجن، پھر یہ اس کے متعلق یہ شعر نقل کیا جاتا ہے جس کو جن سے نسبت دیتے ہیں، کہتے ہیں جنوں نے قتل کیا، اور یہ ینتحلہ، انتحال جو ہے نا عربی زبان میں فقرہ ہے، وہ انتحل ینتحلہ، یہ جھوٹی نسبت کو انتحلہ کہتے ہیں، جھوٹی ادعا کو، کہ اس کو جھوٹی ادعا کا نسبت دیا جاتا ہے جن سے، قتلنا سید الخزرجی سعد ابن عبادہ، ہم نے قتل کیا خزرج کے سردار کو سعد ابن عبادہ کو، رمیناہ بسہمین فلم نخطف فؤادہ، ہم نے اس کو 2 تیر مارے ہیں، دونوں تیر اس کے دل میں لگے، تو یہ اس کو جھوٹی، یہ خود کہہ رہے ہیں کہ جھوٹی طور پر اس کو جن سے نسبت دیا جاتا ہے۔ اچھا اس کے علاوہ آپ کی خدمت میں عرض کروں یہ سفر میں اسی کتاب میں سفر نمبر 589 میں یہ روایت ہے، ان سعد بن عبادہ لم یبایع ابا بکر، سعد بن عبادہ نے ابو بکر کی بیعت نہیں کی، وخرج الی الشام، شام چلا گیا، فبعث عمر رجلا، عمر نے اس کے پیچھے ایک آدمی کو بھیج دیا، ادعوه الی البیع واختلہ، اس کو بیعت کی طرف بلاؤ اور اس کے ساتھ کیا کرو، اس کے ساتھ تم مکر کرو، اس کو دھوکہ دے دو کسی طرح، اس سے بیعت لے لو، وَإِنْ أَبَى فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ عَلَيْهِ، اگر وہ بیعت نہ کرے تو اللہ پہ توکل کرو، اس کا جو ہے اس کو صفایا کر دو۔ فَقَدِمَ الرَّجُلُ الشَّامَ، وہ شخص شام آ گیا، فَوَجَدَ سَعْدًا فِي حَائِطٍ بِحَوَارِينَ، حوارین کے علاقے میں اس نے سعد کو ایک باغ میں پایا، اچھا، فَدَعَاهُ إِلَى الْبَيْعَةِ، اس کو کہا کہ بیعت کرو، فَقَالَ لَا أُبَايِعُ قُرَيشِيًّا أَبَدًا، اس نے کہا میں قریش کے کسی آدمی کے ساتھ بیعت نہیں کروں گا، قال فإني أقاتلك، اس نے کہا میں تجھے قتل کر دوں گا اگر بیعت نہیں کرو گے، قال وإن قاتلتني، اس نے کہا قتل کر دو، قال فخارج أنت مما دخلت فيه الأمة، اس نے کہا کہ بھئی تم بیعت نہیں کرو گے، سب لوگوں نے بیعت کیا، آپ بیعت نہیں کریں گے، قال اما من البيعة فإني خارج، اس نے کہا کہ جی ہم بیعت سے میں بیعت نہیں کروں گا، بیعت سے میں خارج ہوں، فرماه بسهم فقتله، اس کو تیر سے مارا ہے، دور سے اسسینیٹ کیا، جا رہا ہوگا اس کو تیر سے مارا ہے، وروی ان سعدا رمی فی الحمام، بعض لوگوں نے روایت کی وہ حمام میں نہا رہا تھا، اس وقت آ کے ان لوگوں نے تیر سے مارا اس کو، وقیل کان جالسا یبول فرماته الجن فقتلته، بعض لوگوں نے کہا کہ وہ بیٹھ کے پیشاب کر رہا تھا، جنوں نے جنات نے اس کو تیر سے مارا، وقال قائلهم، اور جنات نے یہ شعر کہا کہ ہم نے اس کو تیر سے مارا، بالا انہوں نے خود نقل کیا ہے، 1-2 حدیث میں نے دکھا آپ کو، عمر نے کسی کو بھیجا تھا اس کے پیچھے کہ جا کے اس کو قتل کرو، اور ان لوگوں نے شام ہی میں اس کا صفایا کر دیا تھا۔ اوکے میرے بھائی، مزید جی الحمدللہ مزید سوال تو ہیں انشاءاللہ آپ کی بار ملاقات، اللہ آپ کو جزائے خیر دے، تھینک یو رحمت بھائی، اللہ آپ کو عزت دے، تھینک یو۔